रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप यूट्यूब चैनल समात फरमा रहे हैं पाकिस्तान 24 न्यूज़। नाज़रीन मोहतरम, आज बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से 81 बैंक से जो मैसेज जारी किए गए हैं ख़वातीन को, उनके मुतालिक बहुत बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि 3 ऐसे अजला हैं जिनमें तमाम बच्चों को भी तीनों किस्तें जारी कर दी गई हैं और इसके साथ साथ तमाम तर किस्म की ख़वातीन को भी तीनों किस्तें जो हैं वो जारी कर दी गई हैं। 3 मुख्तलिफ अजला हैं पाकिस्तान से जिनमें अभी तक ख़वातीन बार बार इंतज़ार कर रही थी। उन्हें 2024 की आखिरी पेमेंट भी नहीं मिली थी और उसके साथ साथ 13,500 रुपये की पेमेंट भी नहीं मिली थी। तो उनको आज 81 कतर से मैसेज मिलना शुरू हो चुके हैं। इन मैसेजेस के मिलने का सिलसिला अगले सोमवार तक जारी रहेगा और अगले सोमवार से तमाम तर किस्म की ख़वातीन के अकाउंट्स में पैसे भी आ जाएंगे और वो कैंप साइट पर जाकर अपने पैसे निकलवा भी सकती हैं। आपको सबसे पहले एक और चीज़ के बारे में अपडेट करते चलें कि जितने भी गरीब घराने हैं उनके मुतालिक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आया है कि तमाम तर गरीब घरानों को रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत मुफ्त राशन फ्राहम किया जा रहा है, जो कि इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते से अगले महीने से शुरू हो जाएगा। और उसके साथ साथ फ्री आटा स्कीम भी दोबारा से लॉन्च की जा रही है। उसके लिए आपने एक सर्वे करवाना है जिसे PSER सर्वे कहा जाता है। उस सर्वे की मुकम्मल डिटेल भी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि वो सर्वे आप कहाँ से करवा सकते हैं, कब करवा सकते हैं और उसके लिए मालूमात कौन कौन सी ज़रूरतें, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने लेकर जाने हैं, तो आपका सर्वे हो जाएगा। और हाँ, अगर आप घर बैठे खुद ही सर्वे करना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए से ऑनलाइन, तो वो भी आप कर सकते हैं। उसका तरीक़ाकार भी हम आपको लाजमी तौर पर बता देंगे और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे ताकि आप उसके मुतालिक आसानी से ख़ुद मालूमात हासिल करके अपना सर्वे ख़ुद भी कर सकें, ताकि आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत ना पड़े। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फ़ौरन से चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाले तमाम तर किस्म के नए जो प्रोजेक्ट्स हैं, नई जो मालूमात हैं, वो आप तक आसानी से पहुँचती रहें और आप इनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। तमाम तर गरीब घराने जिनका ताल्लुक़ हुकूमत पंजाब के मतलब है कि उसमें इंड्योर में आता है, तो उन तमाम तर ख़ानदानों को इस वक्त हुकूमत पंजाब की तरफ से बहुत बड़ा फ़ायदा हासिल होने वाला है। उनके लिए मखसूस किस्म का एक सर्वे जारी किया गया है, जो सर्वे करवा कर आप मुकम्मल तौर पर इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और आपको इससे 5 बड़े प्रोग्राम्स में इमदाद हासिल करने का मौका मिल सकता है। जिसमें सबसे बड़ा जो प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है, जो अगले महीने से शुरू हो जाएगा, वो रमज़ान रिलीफ पैकेज है, जिसके तहत आपको 30,000 रुपये का फ्री राशन फ्राहम किया जाएगा और उसके साथ साथ आपको 3 बोरियां आटा भी बिल्कुल मुफ्त में दिया जाएगा। तो हुकूमत पंजाब की इस बड़ी मुहिम से फ़ायदा हासिल करने के लिए आपके लिए लाजमी है कि आप इसका सर्वे करवाएं। इसका सर्वे करवाने पर आपको सोलर स्कीम में बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम, रमज़ान रिलीफ पैकेज और इसके साथ साथ किसान कार्ड, लाइफ स्टॉक कार्ड, इन तमाम तर सहूलियात से फ़ायदा मिलेगा। और साथ ही आपको सेहत के मुतालिक भी फ्री जो सेहत की सहूलियात हैं वो भी मुहैया की जाएंगी, क्योंकि इस वक्त मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने एक सेहत कार्ड नया जारी किया है, जिसके तहत आप मुख्तलिफ़ किस्म के प्राइवेट क्लिनिक से जाकर उस सेहत कार्ड से इलाज करवा सकते हैं। ये सेहत कार्ड भी आपको उसी सर्वे के ज़रिए से ही हासिल करना होगा, जो कि PSER यानी पंजाब सोशो इकॉनमिक रजिस्ट्री के नाम से जाना जाता है। इस सर्वे को करवाने के लिए आपके पास आपका अपना ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, जो कि एक्सपायर भी नहीं होना चाहिए और उसकी बायोमेट्रिक तस्दीक भी होनी चाहिए। और उस शनाख्ती कार्ड के साथ साथ आपकी बीवी का शनाख्ती कार्ड भी होना चाहिए, यानी घराने के जितने भी 18 साल से ऊपर लोग हैं उन सब का बायोमेट्रिक शनाख्ती कार्ड मौजूद होना चाहिए। अगर किसी की न्यू शादी हुई है तो वो अपना निकाहनामा लगवा कर अपना शादीशुदा का शनाख्ती कार्ड बनवा लें। उसके बाद आपने अपने नाम पर एक सिम भी आपके नाम पर होनी चाहिए, वो भी हासिल कर लेनी है। अगर आपके नाम पर सिम मौजूद है तो फिर तो कोई मसला नहीं, अगर सिम मौजूद नहीं है तो वो सिम निकलवा लें। उसके बाद आपने चले जाना है अपनी करीबी यूनियन काउंसिल में, वहाँ से आपका ये सर्वे हो सकता है। और इसके साथ साथ एक चीज़ और भी बहुत ही अहम है, जो कि आपके बच्चों के बेफाम हैं,
وہ بھی آپ کے پاس لازمی ہونے چاہیے۔ جتنے بچے بھی 18 سال سے کم عمر کے ہیں کہ کہیں بھی اسکول میں پڑھتے ہیں جو بھی ہے، تو ان سب کے بے فارم ہونے چاہیے اور اسکول کا ریکارڈ بھی آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے، تو آپ یونین کونسل میں جا کر اندراج کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف تحصیلوں میں یونین کونسلز میں پی ایس سی آر کی ٹیمیں بھی پھر رہی ہیں، آپ ان ٹیم سے بھی اپنا سروے کروا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تیسرا اور اہم طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ گھر بیٹھے خود بھی اپنا یہ اندراج کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ کا شناختی کارڈ بایو میٹرک ہونا چاہیے اور آپ کے نام پر سم بھی ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس مکمل معلومات ہوں گی تو آپ باقاعدہ اپنا سروے خود بھی کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ کو لنک ڈسکرپشن میں بھی دے دیں گے۔ اس کے علاوہ خود بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ پی ایس ای آر لکھنے کے بعد آپ نے ڈاٹ لگانا ہے، GOV لکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو جیسے ہی اوپن کرنا ہے تو آپ کے پاس مکمل طور پر یہی پورٹل اوپن ہو جائے گا، اور اس پورٹل میں آپ اندراج کریں گے تو آپ کا یہ مکمل سروے فائنل ہو جائے گا۔ یاد رکھیے، سروے کرواتے ہوئے مکمل صحیح، سچی اور کھری معلومات دینی ہے۔ کسی قسم کی آپ غلط معلومات دیں گے تو آپ کا سروے کینسل کیا جا سکتا ہے اور آپ کو کسی بھی قسم کی امداد جاری نہیں کی جائے گی۔ پنجاب میں رہنے والے جتنے بھی افراد ہیں، چاہے وہ غریب گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں، مڈل طبقہ ہے یا امیر لوگ بھی کیوں نہ ہوں، وہ سب پی ایس سی آر سروے لازمی کروا لیں، کیونکہ اسی سروے کے ذریعے سے ہی امیر لوگوں کو بھی، جس طرح گرین ٹریکٹر اسکیم ہے یا اس طرح کسانوں کے متعلق یہ گندم وغیرہ کا سروے ہوتا ہے، مکمل سروے کروانے کے لیے آپ کو اس چیز میں حاضر ہونا لازمی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر آپ یہ سروے کروا لیتے ہیں تو آپ پنجاب میں آنے والے جو نئے پروجیکٹس ہیں، جس طرح آسان کاروبار اسکیم ہے، اس میں بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ اہل ہو سکتے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں اپنے مزید مین ٹاپک کی طرف، جو کہ ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے متعلق۔ تو اس وقت جن اضلاع کے خواتین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے امداد جاری کی گئی ہے، ان میں ضلع کوٹہ دو، ضلع مظفر گڑھ اور ضلع ڈی جی خان شامل ہیں۔ ان میں پہلے 10,500 روپے کی آخری پیمنٹ بھی نہیں ہوئی تھی اور 13,500 روپے کی پیمنٹ بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہ خواتین 81 قطر پر جا کر اپنا پورٹل چیک کریں، ان کے اکاؤنٹس میں پیسے آ چکے ہیں، اور اگر پورٹل پر ویٹنگ شو ہوتی ہے تو آپ کو صرف 3 سے 4 دن کا انتظار کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو مزید آپ کی رجسٹرڈ سم پر 81 قطر سے میسیج بھی موصول ہو جائے گا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جیسے یہ میسیج موصول ہوگا تو آپ کے بچوں کے وظائف بھی اسی کے ساتھ ہی آپ کے اکاؤنٹس میں آ چکے ہوں گے۔ اس لیے لازمی ہے کہ جب آپ سینٹر پر جائیں تو آپ اپنے بچوں کے وظائف بھی لازمی حاصل کریں، اور جب بچوں کے وظائف حاصل کرتے ہیں اور اپنی پیمنٹ حاصل کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ لازمی ہے کہ اپنی رسید لازمی وصول کیا کریں، کیونکہ اس وقت بہت زیادہ فراڈ چل رہا ہے رسید کی وجہ سے، کہ جن خواتین کے اکاؤنٹ میں 13,500 آئے ہیں انہیں 10,500 دے دیے جاتے ہیں اور 3,000 رکھ دیا جاتا ہے، یا پھر ان کے بچوں کے جو وظائف آتے ہیں یا وہ مکمل طور پر نہیں دیے جاتے، یا ان میں سے آدھے وظائف دے دی جاتے ہیں، آدھے ان کے پاس رہ جاتے ہیں۔ تو اس لیے لازمی ہے کہ آپ نے رسید وصول کرنی ہے، رسید کے اوپر چیک کرنا ہے، جتنی رقم رسید کے اوپر لکھی ہوئی ہے وہی رقم آپ نے پوری وصول کرنی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر اس قسم کی نئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹ میں لازمی بتائیں، تاکہ ہم مزید ایسی معلومات آپ تک آسانی سے پہنچاتے رہیں، اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔